दोस्तों, दुनिया की तारीख खौफनाक जंगों से भरी पड़ी है जिनमें लाखों इंसानों ने अपनी जानें गंवाईं। मुल्क के मुल्क तबाह हो गए। इन जदीद और कदीम जंगों में ख़तरनाक हथियारों का इस्तेमाल हुआ और बाज़ औक़ात तो पूरी सल्तनतें ही सफ़े हस्ती से मिटा दी गईं। लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया में एक ऐसी जंग भी हुई जिसमें ना तो कोई गोली चली और ना ही कोई हथियार इस्तेमाल हुआ, लेकिन इसके बावजूद एक अजीमुशान और दुनिया की चंद बड़ी सल्तनतों में से एक सल्तनत तबाह बर्बाद हो गई। ऐसा नहीं कि इस सल्तनत में पहले जंगें नहीं हुई थीं, लेकिन जिस जंग के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं इसमें कोई मुहलिक हथियार वगैरह इस्तेमाल नहीं हुआ। एक ऐसी सल्तनत जिसके सामने यूरोप कांपता था, सिर्फ चंद दस्तखतों और माहिदों तले ऐसी दबी कि दोबारा कभी अपने पैरों पर खड़ी ना हो सकी। ये कहानी है सल्तनत उस्मानिया की, जहाँ ना तो कोई बड़ा हमला हुआ और ना ही कोई बहुत बड़ी बगावत। ये कहानी है कर्ज के इस मीठे जहर की जिसने देखते ही देखते पूरी सल्तनत को निगल लिया। तो फिर आइए जानते हैं कि आखिर कर्ज़ों ने कैसे सल्तनत उस्मानिया को इतना कमज़ोर कर दिया कि इसका नामो निशान तक बाकी न रहा। दोस्तों, मैं हूं उमर वड़ाइच और इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोस आइंदा भी देखने के लिए आप पिक सोचो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। शुक्रिया। दोस्तों, 18वीं सदी के आखिर तक सल्तनत उस्मानिया दुनिया के 3 बर्र-ए-आज़मों एशिया, यूरोप और अफ्रीका तक फैली हुई थी। ये वो दौर था जब इस सल्तनत की सरहदें वियना से लेकर यमन के पहाड़ों तक फैली हुई थीं। लेकिन इसी दौरान दुनिया में कुछ ऐसा भी हो रहा था जिसे उस्मानी दरबार बरवक्त समझ ना सका। बरतानिया और फ्रांस में सनती इनकलाब की भट्टियाँ दहक रही थीं, रेलगाड़ियाँ फासले मिटा रही थीं और भाप से चलने वाले देव हैकल बहरी जहाज़ समंदरों पर अपनी ताकत का ऐलान कर रहे थे। यूरोप टेक्नोलॉजी और रुपए पैसे और सरमाए के बलबूते पर नित नई ईजादात कर रहा था, जबकि दूसरी जानिब उस्मानी सल्तनत अपने पुराने और रवायती निज़ाम में कैद थी। किसान पुराने तरीके से ही खेती बाड़ी कर रहे थे, टैक्स का निज़ाम बोसीदा हो चुका था और फ़ौज जदीद हथियारों से महरूम थी। द न्यूयॉर्क टाइम्स के आर्काइव्स और मशहूर बरतानवी तारीखदान क्रिस्टोफर क्ले की किताब गोल्ड फॉर द सुल्तान के मुताबिक उस्मानी सलातीन जाहिल नहीं थे। वो जानते थे कि उन्हें जदीद दौर का मुकाबला करने के लिए रेलवे, टेलीग्राफ और जदीद फ़ौज की ज़रूरत है, लेकिन इस तरक्की की कीमत बहुत भारी थी और सल्तनत का ख़जाना सदियों की जंगों, बद इंतज़ामी और करप्शन वगैरह की वजह से खाली हो चुका था। 1853 में सल्तनत उस्मानिया का टकराव रूस के साथ हुआ और क्रीमिया की जंग छिड़ गई। रूस की पेशकदमी देखकर बरतानिया और फ्रांस उस्मानियों की मदद को पहुँचे, लेकिन वो तनहा नहीं आए थे। वो अपने साथ लंदन और पेरिस के मक्कार और चालाक तरीन बैंकर्स भी लाए थे। बीबीसी की एक तारीखी दस्तावेजी फिल्म के मुताबिक अगस्त 1854 में सल्तनत उस्मानिया ने पहली बार गैर मुल्की कर्ज के माहदे पर दस्तखत किए। ये वो लम्हा था जिसने तारीख का धारा बदल डाला। मुआहिदा बज़ाहिर 3 मिलियन पाउंड्स का था, लेकिन लंदन की डेंट एंड कंपनी और दीगर साहूकारों ने फ़ीस और कमीशन वगैरह की मद में इतनी कटौतियाँ की कि सल्तनत उस्मानिया को रकम तो पूरी ना मिली और उसका सिर्फ कुछ हिस्सा ही मिल पाया, लेकिन सूद पूरे के पूरे कर्ज पर ही देना तय पाया। ये एक मीठा जहर था। क्रीमिया की जंग तो किसी न किसी तरीके से जीत ली गई, लेकिन उस्मानी अशराफिया को एक ऐसी बीमारी लग गई जिसका कोई इलाज नहीं था। वो बीमारी ये थी कि जब भी आइंदा ख़जाना खाली हो, यूरोप से कर्जा ले लो। दोस्तों, सल्तनत उस्मानिया के लिए पहला कर्ज मजबूरी था, लेकिन इसके बाद जो हुआ वो माशी खुदकुशी की बदतरीन मिसाल थी। सुल्तान अब्दुल मजीद अव्वल ने जब यूरोप के चमकते दमकते महलात की कहानियाँ सुनी तो उन्हें लगा कि पुराना टॉपकापी महल अब सल्तनत उस्मानिया की शान के लायक नहीं रहा। उन्होंने आपनाए बासफरस के किनारे इस्तांबुल में एक नया, जदीद और इंतहाई पुरतइश महल तामीर करने का हुक्म दिया, जिसे डोल्माबाचे पैलेस कहा जाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस महल की कीमत क्या थी?
5 ملین عثمانی سونے کے لہرے، جو آج کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو تقریباً 33 ٹن سونا بنتا ہے۔ یہ اس وقت کی سلطنت عثمانیہ کی پوری سالانہ ٹیکس آمدنی کا تقریباً 1/4 حصہ تھا۔ اس محل کی چھتوں پر 14 ٹن خالص سونا استعمال ہوا۔ اس کے مرکزی ہال میں ملکہ وکٹوریہ کا تحفہ 4.5 ٹن وزنی دنیا کا سب سے بڑا کرسٹل فانوس آج بھی لٹک رہا ہے، مگر یہ سونا اور کرسٹل سلطنت کی رگوں سے خون نچوڑ کر لایا گیا تھا۔ یہ محل دراصل سلطنت عثمانیہ کی مالیاتی قبر تھا۔ اس کے بعد سلطان عبدالعزیز کا دور آیا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ عثمانی بحریہ کو دنیا کی بہترین طاقت بنانا ہے۔ یورپ کے بینکوں سے مزید بھاری قرض کیے گئے۔ جدید دھاتی بحری جہاز برطانیہ اور فرانس سے منگوائے گئے۔ اس سے قبل وہ لکڑی کے بحری جہاز استعمال کرتے چلے آ رہے تھے۔ یوں کاغذوں میں تو عثمانی بحریہ دنیا کی تیسری سب سے بڑی بحری طاقت بن گئی، مگر حقیقت اس سے مختلف تھی۔ تاریخی دستاویزات سے پتہ چلتا ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے پاس ان دیو ہیکل جہازوں کے بوائلرز میں ڈالنے کے لیے کوئلہ تک خریدنے کے پیسے نہیں ہوا کرتے تھے۔ وہ جہاز آبنائے باسفورس میں کھڑے کھڑے زنگ آلود ہو گئے۔ وہ کوئی بحری بیڑا نہیں تھا، وہ تیرتے ہوئے تابوت تھے جن پر سلطنت نے اپنا مستقبل قربان کر دیا تھا۔ صرف 20 برس میں 1854 سے 1874 تک عثمانی حکومت نے 15 بڑے بین الاقوامی قرض لیے۔ ہر نیا قرض پچھلے قرض کی سود کی قسطیں چکانے کے لیے لیا جاتا تھا۔ اسے آج کی معاشی زبان میں ہم پونزی اسکیم کہہ سکتے ہیں۔ 1838 کے معاہدے بالٹا لیمان کے تحت یورپی طاقتوں نے عثمانی حکومت پر دباؤ ڈال کر درآمدی ڈیوٹی کو 12% سے کم کروا کر محض 3 سے 5% تک کروا دیا تھا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ دمشق اور حلب کے مقامی کپڑے کے کارخانے برطانوی سستے مال کا مقابلہ نہ کر سکے اور بالآخر تباہ ہو گئے۔ معیشت کا پہیہ رک گیا اور سود کا میٹر بجلی کسی تیزی سے چلنے لگا۔ 1870 کی دہائی تک صورتحال اتنی خوفناک ہو چکی تھی کہ ریاست کی کل آمدنی کا 50 سے 60% حصہ صرف قرضوں کے سود کی ادائیگی میں جا رہا تھا۔ تعلیم، صحت اور عوامی فلاح کے لیے خزانے میں ایک پائی نہیں تھی۔ حکومت مقامی ساہوکاروں سے 20 سے 24% کے خوفناک سود پر قلیل مدتی قرض لے رہی تھی۔ پھر وہ وقت آیا جس کا ڈر تھا۔ 1873 میں ویانا کی اسٹاک ایکسچینج میں کریش ہوا، جس نے پورے یورپ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اسے تاریخ میں دی لانگ ڈپریشن کہا جاتا ہے۔ یورپی بینکوں نے راتوں رات سلطنت عثمانیہ کو نئے قرض دینے بند کر دیے۔ اسی دوران اناطولیہ میں خوفناک خشک سالی اور قحط بھی آ گیا۔ ٹیکس کی وصولی تقریباً صفر ہو گئی۔ اکتوبر 1875 میں خزانے میں آخری سکہ بھی ختم ہو گیا۔ 6 اکتوبر 1875 کو گرینڈ وزیر محمود ندیم پاشا نے ایک شاہی فرمان جاری کیا جسے فرمان رمضان کہا جاتا ہے۔ اس ایک کاغذ کے ٹکڑے نے دنیا بھر کے مالیاتی بازاروں میں زلزلہ برپا کر دیا۔ سلطنت عثمانیہ نے باضابطہ طور پر اعلان کر دیا کہ وہ دیوالیہ ہو چکی ہے اور اپنے غیر ملکی قرض خواہوں کو قرضوں کی ادائیگی نہیں کر سکتی۔ اس وقت سلطنت پر کل غیر ملکی قرضہ 21 کروڑ 40 لاکھ پاؤنڈ کے لگ بھگ تھا، جبکہ حکومت کی سالانہ آمدنی محض 2 کروڑ پاؤنڈ کے لگ بھگ تھی۔ معاشی تجزیہ کاروں کے مطابق جب کوئی عام انسان دیوالیہ ہوتا ہے تو اس کا گھر بک جاتا ہے، لیکن جب کوئی ریاست دیوالیہ ہوتی ہے تو اس کی آزادی بکتی ہے۔ جیسے ہی سلطنت نے ہاتھ کھڑے کیے، یورپی طاقتوں کے لہجے بدل گئے۔ انہوں نے سفارتکاری چھوڑ کر دھمکیاں دینا شروع کر دیں۔ اس کمزوری کا فائدہ اٹھا کر رشیا نے 1877 میں حملہ کر دیا۔ عثمانی فوج، جس کے پاس اپنے فوجیوں کو تنخواہ ادا کرنے کے پیسے بھی نہیں تھے، بری طرح شکست کھا گئی۔ بلکان کا ایک بڑا حصہ، جہاں آج بلغاریہ اور سربیہ وغیرہ واقع ہیں، سلطنت عثمانیہ کے ہاتھ سے نکل گیا۔ قرض نے وہ کر دکھایا جو بڑی سے بڑی فوجی
قوت بھی آج تک نہ کر سکی تھی۔ 1881 میں مجبور اور لاچار سلطان عبد الحمید دوم کو ایک ایسے معاہدے پر دستخط کرنے پڑے جو کسی بھی خود مختار ملک کے لیے موت کے پروانے سے کم نہ تھا۔ اس فرمان کے تحت استنبول کے دل میں ایک نیا ادارہ قائم کیا گیا، عثمانی پبلک ڈیپٹ ایڈمنسٹریشن۔ یہ نام سے تو عثمانی تھا، لیکن اس کی پوری باغ توڑ برطانوی، فرانسیسی، اطالوی اور جرمن بینکرز کے ہاتھ میں تھی۔ یہ تاریخ کی ایک انتہائی چشم کشا اور ہولناک حقیقت ہے جسے آج بھی چھپایا جاتا ہے۔ او پی ڈی اے نے اپنے لیے 9,000 سے زائد ٹیکس کلیکٹرز اور اہلکار بھرتی کیے۔ یہ تعداد عثمانی وزارت خزانہ کے کل ملازمین سے بھی زیادہ تھی۔ اس غیر ملکی کارپوریشن نے سلطنت کے سب سے منافع بخش اداروں اور کاروباروں پر قبضہ کر لیا۔ شراب، نمک، تمباکو، ریشم، مچھلی کے شکار اور ڈاک ٹکٹ پر لگنے والے ٹیکس، جسے 6 انڈائریکٹ ٹیکسز کہا جاتا تھا، اب براہ راست یہ یورپی کارپوریشنز وصول کیا کرتی تھیں۔ عثمانی سرزمین پر غیر ملکی افسران کسانوں سے ٹیکس وصول کرتے اور وہ پیسہ سلطنت کے خزانے میں جانے کی بجائے سیدھا لندن اور پیرس کے بینکوں کے اکاؤنٹس میں منتقل ہو جاتا۔ 1881 سے 1914 تک کے 33 برسوں میں سلطنت کی کل آمدن کا 1/3 حصہ ان غیر ملکیوں نے بے دردی سے لوٹا۔ سلطان اپنے محل میں قید ایک کٹ پتلی بن کر رہ گیا تھا۔ یوں سمجھیں کہ سلطنت کا جسم عثمانی تھا، لیکن اس کی رگوں میں دوڑنے والا خون یورپی بینکرز تھے۔ پھر پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی۔ ترکوں نے سوچا کہ اگر ہم جرمنی کا ساتھ دیں اور جرمنی جیت جائے تو شاید یہ تمام پرانے قرضے اور او پی ڈی اے کا ظالمانہ نظام ختم ہو جائے، لیکن تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ سلطنت عثمانیہ اور اس کے اتحادی یہ جنگ ہار گئے اور سلطنت عثمانیہ کو ٹکڑے ٹکڑے بعد میں کر دیا گیا۔ 1916 کے بدنام زمانہ سائکس پیکوٹ ایگریمنٹ کے تحت جنگ کے خاتمے سے پہلے ہی مشرق وسطیٰ کا نقشہ طے کیا جا چکا تھا۔ برطانیہ اور فرانس نے میز پر بیٹھ کر لکیریں کھینچی اور نسلوں، قبیلوں اور مذاہب کا خیال رکھے بغیر خطے کو آپس میں بانٹ لیا۔ آج شام، عراق، لبنان اور خاص طور پر فلسطین میں جو آگ دہک رہی ہے وہ انہی لکیروں اور اسی سامراجی قرض کے نظام کا شاخسانہ ہے۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد 1920 میں ٹریٹی آف سیورس کے تحت ترکی کے ٹکڑے کر دیے گئے، لیکن ترکوں نے ہار نہ مانی اور انہوں نے کمال اتاتürk کی قیادت میں جنگ آزادی لڑی اور فاتح بن کر ابھرے۔ بالآخر 1923 میں معاہدہ لوزین طے پایا، جس نے جدید ترکی کی سرحدوں کا تعین کیا۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب ترکی جنگ جیت چکا تھا تو اس نے سلطنت عثمانیہ کے پرانے قرض دینے سے انکار کیوں نہیں کیا؟ دراصل جدید ترکی اپنی مکمل خود مختاری چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ یورپی کارپوریشنز جو ترکی کے اندر براہ راست ٹیکس وصول کر رہی تھیں ان کا خاتمہ ہو۔ چنانچہ معاہدہ لوزان میں یہ طے پایا کہ اگر جدید ترکی کو اپنے مالیاتی نظام سے غیر ملکیوں کو نکال باہر کرنا ہے تو اسے پرانے قرضوں کا ایک بڑا حصہ اپنے ذمہ لینا ہوگا۔ جدید ترکی کے غریب عوام نے اپنے خون پسینے کی کمائی سے سلطنت عثمانیہ کے یہ قرض ادا کیے۔ عثمانی قرضوں کی آخری قسط 25 مئی 1954 کو ادا کی گئی۔ دوستو، شاید آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو تاریخ کی پرانی کتابوں کا قصہ ہے، آج کے جدید اور جمہوری دور میں شاید ایسا ممکن نہیں، تو آپ غلط فہمی میں ہیں۔ آج بھی قرض کا یہ کھیل اسی طرح کھیلا جا رہا ہے، لیکن کھلاڑیوں کے چہرے بدل چکے ہیں۔ آج کلاٹا بینکرز اور یورپی ساہوکاروں کی جگہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ IMF، ورلڈ بینک، پیرس کلب اور مختلف گلوبل پرائیویٹ فنڈز نے لے لی ہے۔ اس میں ایک نیا کھلاڑی چین بھی اب شامل ہو چکا ہے۔ او پی ڈی اے کی جگہ اب اسٹرکچرل ایڈجسٹمنٹ پروگرامز، کنڈیشنلٹیز نامی خوبصورت اصلاحات استعمال ہوتی ہیں۔ مشہور امریکی مصنف جان پرکنز اپنی تہلکہ خیز کتاب دی کنفیشنز آف این اکنامک ہٹ مین میں لکھتے ہیں، ہم ترقی پذیر ممالک کے لیڈرز کے پاس جاتے ہیں، انہیں بڑے بڑے پروجیکٹس کے لیے اربوں ڈالرز کے قرض دیتے ہیں جن کی انہیں ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ جب وہ ملک قرض ادا نہیں کر پاتا تو ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، آپ اپنا تیل ہمیں دے دو، اپنی بندرگاہ ہمارے حوالے کر دو، یا اقوام متحدہ میں ہمارے حق میں ووٹ دو۔ یہ کوئی سازشی تھیوری نہیں، یہ آج کی تلخ حقیقت ہے۔ اس مارکۃ الآراء کتاب کے بارے میں آپ مکمل ویڈیو آئی بٹن پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔
वर्ल्ड बैंक की 2023 की इंटरनेशनल डेट रिपोर्ट के मुताबिक तरक्की पजीर ममालिक पर कुल कर्जा $9 ट्रिलियन से तजावुज़ कर चुका है। गरीब ममालिक अपनी तालीम और सेहत पर जितना खर्च करते हैं उससे कहीं ज़्यादा वो तरक्की याफ्ता ममालिक के बैंक्स को सूद की मद में अदा कर रहे हैं। श्रीलंका की मिसाल लीजिए, उन्होंने हम्बनटोटा बंदरगाह की तामीर के लिए चीन से अरबों डॉलर्स का कर्ज लिया। जब वो किस्तें अदा न कर पाए तो 2017 में उन्हें अपनी अहम तरीन स्ट्रेटजिक बंदरगाह 99 साला लीज पर चीन के हवाले करना पड़ी, बिल्कुल वैसे ही जैसे उस्मानियों ने अपने महकमे यूरोप के हवाले कर दिए थे। ज़ैम्बिया में तांबे की कानें गैर मुल्की कंपनीज के कंट्रोल में जा चुकी हैं। अफ्रीकी मुल्क जिबूती पर इतना कर्ज चढ़ चुका है कि वहाँ बगैर मुल्की ताकतों के फ़ौजी अड्डे तक कायम हो चुके हैं। और अब ज़रा हम अपने मुल्क पाकिस्तान के स्टेट बैंक और मालियाती दस्तावेज़ात का जायज़ा लेते हैं। अगर हम सिर्फ गुज़िश्ता माली साल 2023-24 के मुसद्दक़ा आदादो शुमार देखें तो हकीकत रोंगटे खड़े कर देती है। पाकिस्तान के FBR ने पूरे साल में तकरीबन 9,300 अरब रुपये का टैक्स कलेक्ट किया और दूसरी जानिब सिर्फ पुराने कर्ज़ों का सूद अदा करने की मद में हमने 8,200 अरब रुपये लुटा दिए। यानी अवाम से लिए गए कुल टैक्स का तकरीबन 88% हिस्सा तो सिर्फ सूद भरने में ही चला गया। असल कर्ज तो अभी वहीं का वहीं खड़ा है। दहाइयों से हम कर्ज लेकर कर्ज अदा करने की इस पोंजी स्कीम का हिस्सा हैं। हर चंद साल बाद IMF के पास जाना और बदले में बिजली गैस और तेल महंगा करना, टैक्सेस में होशरुबा इजाफा और रियासती इदारों की निजकारी करना। लेकिन इसकी कीमत आखिर कौन अदा कर रहा है? वो गरीब मजदूर और किसान और मिडिल क्लास, जिसने कभी इन डॉलर्स की शक्ल तक नहीं देखी। वो इशराफिया जो ये कर्ज लेती है वो आज भी डोलमा बाचे जैसे महल्लात और बुलेट प्रूफ गाड़ियों में घूमती है, जबकि ये हज़ारों अरब का टैक्स गरीब आवाम का खून निचोड़ कर इकट्ठा किया जाता है। यहाँ तक कि वो मुल्क जो इस पूरे आलमी मालियाती निज़ाम का सरगना है, यानी रियासत-ए मुत्तहिदा अमेरिका, वो खुद इस वक्त तारीख के सबसे बड़े कर्ज के बोझ तले दब चुका है। अमेरिकन ट्रेजरी डिपार्टमेंट के हालिया आदादो शुमार के मुताबिक अमेरिका का कौमी कर्जा $39 ट्रिलियन की खौफनाक हद को अबूर कर चुका है, यानी 39,000 अरब डॉलर्स। आपको ये जानकर हैरत होगी कि अमेरिका हर साल सिर्फ सूद की अदायगी की मद में $1 ट्रिलियन अदा कर रहा है, जो इसके दफाई बजट के तकरीबन बराबर या थोड़ा सा उससे ज़्यादा है। अगर किसी दिन आलमी सरमायाकारों, जिनमें चीन और जापान की हुकूमतें भी शामिल हैं, ने अमेरिकी बॉन्ड्स फरोख्त तेज़ी से कर दिए तो डॉलर की वो तबाही होगी जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। दोस्तों, सल्तनत उस्मानिया की तबाही हमें एक बड़ा और तल्ख सबक देती है कि कर्ज बजाते खुद कोई बुरी चीज़ नहीं, लेकिन अगर इसे प्रोडक्टिव कामों, पैदावारी कामों यानी फैक्ट्रीज, तालीम और पैदावारी सलाहियत बढ़ाने पर लगाया जाए। लेकिन जब रियासतें कर्ज का पैसा लेकर सिर्फ झूठी शानो शौकत, दिखावे, प्रोटोकॉल, अयाशियों और पुराने कर्जों का सूद अदा करने के लिए इस्तेमाल करती हैं तो वो अपने हाथों से ही अपनी कब्र खोदती हैं। सल्तनत उस्मानिया को किसी एटम बम ने तबाह नहीं किया। बेशक मसलसल जंगों और अस्करी शिकस्तों ने भी इस अजीम सल्तनत को कमज़ोर ज़रूर कर दिया था, लेकिन इसे मौत के घाट महज हथियारों ने नहीं बल्कि कागज़ के चंद टुकड़ों, गैर मुल्की कर्ज़ों और सूद के इस खामोश जहर ने उतारा, जिसने इसे अंदर से मुकम्मल तौर पर खोखला कर दिया था। ये कहानी आपके जहन में दोस्तों क्या सवालात पैदा करती है? क्या आपको लगता है कि आजकल तरक्की पजीर ममालिक को जानबूझकर इस कर्ज की मईशत में धकेला जा रहा है? क्या कोई रास्ता है कि हम इस जदीद दौर की गुलामी से बाहर निकल सकें? कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोज़ आइंदा भी देखने के लिए बिग सोचो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। शुक्रिया।